अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, शहबाज हुकूमत का अंजाम अब नवश्ता दीवार हो गया है। यानी सामने लिखा हुआ नजर आ रहा है कि शहबाज हुकूमत आपको गिरती दिखाई दे रही है। किस तरह से, इस हवाले से कुछ इशारे मैं आपको गुज़श्ता कुछ वीडियोस में दे चुका हूं, लेकिन अब मैं इसकी आपको तफसील बताऊंगा। तफसीलात मेरे पास आ चुकी हैं कि अब शहबाज हुकूमत का जाना ठहर गया है। डिटेल्स आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली मौसूल हो जाए आपको। दोस्तों, शहबाज हुकूमत जिस तरह से बनी है आप बखूबी जानते हैं। जितनी इनकी असल सीटें हैं वो भी आप जानते हैं, पाकिस्तान का बच्चा बच्चा जानता है, सिवाय पाकिस्तान के आईनी कानूनी इदारों के। क्योंकि वो कहते हैं ना कि कानून तो अंधा होता है, लेकिन पाकिस्तान का कानून अनफॉर्चुनेटली अंधा होने के साथ साथ बहरा भी है। बल्कि पाकिस्तान का कानून जो है वो वारदात डालने वालों का सहूलतकार भी है। पाकिस्तान के कानून के रखवाले जो हैं वो जामिन बने हुए हैं, वो जनाब वो सहूलतकार बने हुए हैं एक 2 नंबर रिजीम को बचाने के। तो सूरत हाल ये है कि ये हुकूमत जिस तरह से खड़ी है, 18-20 सीटें हैं इनकी अकॉर्डिंग टू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके पास मौजूद फॉर्म 45 के मुताबिक। तो वो मामला अभी तक पेंडिंग है, खत्म नहीं हुआ। और जो इलेक्शन रिफॉर्म्स का मामला है या फिर इलेक्शन की तहकीकात का मामला है वो अभी तक पेंडिंग में है, बल्कि ये कह लीजिए कि उन पर स्टे है, रुका हुआ है। वो जब भी मामला खुलेगा, अभी आपने देखा कि अभी ऑर्डर्स आए हैं कि कराची में PMLN के मलीर से एक रहनुमा है, उनके दोबारा वोटों की दोबारा गिनती के हवाले से, और वो महज 300 और कुछ वोटों से जीते थे और उनके वहां पर 4 हलकों में दोबारा से काउंटिंग हो रही है। तो इसी तरह से सैकड़ों हलके हैं जो दबे हुए हैं, जो दबाए हुए हैं। अब वो खुलने जा रहे हैं, वो किस तरह से, और वो जब वो खुलेंगे तो ना सिर्फ शहबाज हुकूमत बल्कि मरियम नवाज हुकूमत भी धड़म से गिर जाएगी। डिटेल आपको बताता हूं। दोस्तों, हुआ क्या? हुआ ये कि हुकूमत बनी और PTI के लोग जो थे वो कहते थे हमारी सीटें छीन कर ये हुकूमत बनाई गई है। फॉर्म 45 के मुताबिक हमारी मजीद 80 सीटें बनती हैं, जो कि नून लीग पीपल्स पार्टी MQM इनके पास है। उसके लिए उन्होंने उजरदारी की दरखास्तें दी हुई हैं ट्रिब्यूनल्स में, उस पर फैसला हो नहीं रहा। उसकी बड़ी वजह काजी फायज ईसा साहब को ये हुकूमत ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समझती है और ये हुकूमत भी समझती है। और फिर PTI ने इतना शोर मचाया कि जैसे ही काजी साहब जाएंगे तो साथ ही ये हुकूमत भी घर चली जाएगी और नए आने वाले जो काजी होंगे वो इस पर कार्रवाई करेंगे और इलेक्शन का जो मामला है इसको आगे बढ़ाएंगे और तहकीकात होंगी जब, तो दूध का दूध पानी का पानी, इनसे इक़्तिदार छिन जाएगा और हमारे हाथ में आ जाएगा। और कहीं ना कहीं यह हुकूमत को भी लगता है कि ऐसा ही होगा, इसलिए हुकूमत ने सर तोड़ कोशिश की कि काजी फायज ईसा साहब की कुर्सी को बचा लिया जाए। अब हुकूमत ने काजी फायज ईसा साहब की कुर्सी बचाने के लिए क्या कुछ नहीं किया, एक से बढ़कर एक वारदात डालने की कोशिश की, लेकिन मौलाना साहब ने आके सारी गेम पलट दी। अब अगर काजी साहब नहीं रहते तो ये हुकूमत नहीं रहती, ये तो लाजिम मलजूम है, ये तो कंफर्म है। और अगली खबर ये है कि अब काजी साहब नहीं रहेंगे। काजी साहब की रिटायरमेंट की बाकायदा तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। अब हुकूमत के पास एक ऑप्शन था कि चलो काजी साहब ठीक है, रिटायर्ड हो जाते हैं तो हम एक कॉन्स्टिट्यूशनल अदालत बना देते हैं, उसका सरबराह काजी साहब को बना देंगे और ये सारे जितने भी मामलात हैं ना, ये सारे चले जाएंगे हमारे ये सीटों के, ये वो हमारी हुकूमत के, ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट में, वहां पर काजी साहब बैठे होंगे तो वो मामलात को मैनेज कर लेंगे। लेकिन यहां पर गेम उस वक्त उल्टी पड़ी जब मौलाना फजल रहमान साहब ने जवाब दे दिया। बल्कि जवाब नहीं दिया, मौलाना फजल रहमान साहब ने शहबाज हुकूमत के पांव तले से जमीन खींच ली, या फिर यूं कह लीजिए कि शहबाज शरीफ साहब के वजीर आजम के नीचे से कुर्सी खींच ली। मौलाना साहब ने कहा है कि जनाब कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट किसी सूरत नहीं बन सकती। मौलाना साहब को राम करने की कोशिश कर रही थी हुकूमत
ایون نواز شریف صاحب جو تھے اسپیشلی وہ نواز شریف صاحب چاہتے ہیں کہ کچھ بھی ہو جائے کسی بھی قیمت پر میرا قاضی نہیں جانا چاہیے. نواز شریف صاحب نے خود بڑی کوششیں کی, مولانا صاحب سے ملے, ترلے کیے, لیکن مولانا صاحب ڈٹ گئے. مولانا صاحب ڈٹ گئے اور مولانا صاحب نے ایک تجویز دے دی. مولانا صاحب نے کہا جی ہم اپنا مسودہ لے کے آتے ہیں, آپ کا مسودہ ہمیں منظور نہیں ہے. اب مولانا کا مسودہ کیا ہے کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے حوالے سے؟ اب ان کا موقف بھی سامنے آ گیا ہے. ان کا موقف یہ ہے کہ بھائی اب ہم 200 کیسز کے لیے الگ عدالت بنا دیں. تو جناب ایسا نہیں ہوگا. انہوں نے کہا ہاں ایک بات ہو سکتی ہے, اگر مسئلہ واقعی کانسٹیٹیوشنل ہے, اگر مسئلہ واقعی جوڈیشل ہے تو پھر اس کا حل نکالتے ہیں, لیکن آپ کا مسئلہ پولیٹیکل ہے تو پولیٹیکلی ہم آپ کو سپورٹ نہیں کریں گے کیونکہ آپ نے ماضی میں بڑے دھوکے دیے ہوئے ہیں ہمیں. اب مولانا صاحب جو مسودہ تیار کر کے بیٹھے ہیں, مولانا صاحب نے کہا ہے کہ یہ مسودہ جو ہے یہ مسودہ جناب ہم پیش کریں گے, اس پر بحث ہوگی. اور مولانا صاحب نے کہا کہ جی اگر آپ کا یہ ایشو ہے نا یہ کانسٹیٹیوشنل کیسز کا, تو جناب اسی سپریم کورٹ میں ایک کانسٹیٹیوشنل بینچ بنا دیتے ہیں, 4-5 سینئر ججز کا بینچ بنا دیتے ہیں, وہ ان کیسز کو دیکھ لیں گے. اچھا جو بینچ بنے گا وہ آپ کو پتا ہے وہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی سربراہی میں بنے گا, جس سے یہ جان چھڑاتے تھے, جس سے یہ ان کی ہر ممکن کوشش تھی کہ منصور علی شاہ صاحب جو ہے وہ چیف جسٹس نہ بنے. بہرحال ان کو چیف جسٹس بننے سے یہ روک نہیں پائے ہیں. اس میں بہت بڑا رول ہے مولانا فضل الرحمان کا. آج بھی مولانا فضل الرحمان کو قائل کرنے کی کوششیں جاری ہیں, لیکن مولانا صاحب مان نہیں رہے, اور مولانا صاحب جو ہے وہ کسی قیمت پر مانیں گے بھی نہیں. اور اوپر سے جو ہے اوپر سے یہ ایس سی او آ گیا, اور یہ ایس سی او جو سمٹ ہے کانفرنس, اس حوالے سے حکومت تھوڑی سی بیک فوٹ پر چلی گئی ہے. اور اس کے بعد حکومت کے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں بچتا کہ وہ قاضی صاحب کو روک سکیں, قاضی صاحب کی عمر بڑھا سکیں, یا پھر قاضی صاحب کو ایکسٹینشن دے سکیں, یا پھر کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنا سکیں. تو یہ حکومت جو امینڈمنٹس لانا چاہ رہی تھی, یہ ان کا جو سب سے بڑا پرپس تھا وہ قاضی صاحب کو بچانا تھا. لہٰذا قاضی صاحب کو بچانے میں حکومت ناکام ہو گئی ہے. اور حسنات ملک صاحب سینئر کورٹ رپورٹر ہیں, اور انہوں نے جناب یہ خبر دی ہے کہ اب بظاہر حکومت جو ہے وہ آئینی ترامیم سے پیچھے ہٹ رہی ہے, کیونکہ مولانا صاحب جو ہے مولانا صاحب نے گیم کر دی ہے. اب اگر وہ مولانا صاحب کی جو مسودہ ہے اس کو مانتے ہیں تو پھر پلے کچھ نہیں رہتا, یعنی تو پھر تو فائدہ ہی نہیں ہے نا. اگر کانسٹیٹیوشنل کورٹ نہیں بنتی جیسا کہ مولانا صاحب کہہ رہے ہیں تو پھر تو فائدہ ہی نہیں ہے, کوئی کچھ بچتا ہی نہیں ہے. اور اگر مولانا صاحب کی بات مان کے ترامیم کر لیتے ہیں تو پھر بھی پلے کچھ نہیں رہتا, پھر بھی کوئی فائدہ نہیں ہے, کیونکہ قاضی صاحب کو تو پھر بھی نہیں بچا سکتے. تو اس وقت حکومت شدید ڈپریشن میں ہے, پریشانی کے عالم میں ہے. نہ صرف حکومت بلکہ اور بہت سے لوگ اور دیگر جو حلقے ہیں جن کا حکومت کو آسرا تھا کہ یہ ہمیں سپورٹ کریں گے, ان کو بھی لگتا ہے کہ بھائی اب ان چکروں کا اب فائدہ کوئی نہیں ہے, کیونکہ وہ چھوٹے سے فائدے کے لیے اتنی مینیجنگ اتنی انجینئرنگ تو ہوتی نہیں ہے نا. کوئی بڑا جب تک کوئی